अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नसर बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आई ऑलवेज बिलीव कि हम सब ने आगे बढ़ना है, हमने प्रोग्रेस करनी है, ये चीज़ें ठीक होनी चाहिए, इंसाफ होना चाहिए और ये जो कुछ अभी हो रहा है ये दोबारा से ना हो। लेकिन अब नाज़रीन दिल के किसी कोने खुदड़े में, दिमाग में ये ख्याल जरूर आता है कि नहीं नहीं नहीं, इस तरह नहीं, ये तारीख एक दफा खुद दोबारा से खुद को दोहराएगी। ये जो चक्की है ये एक दफा फिर घूमेगी। अब नाज़रीन ये बात यहां से माफी खिलाफी पर खत्म नहीं होनी चाहिए, बल्कि इंसाफ होना चाहिए। यहां पर अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, यहां पर एहतिसाब होना चाहिए। और आप याद रखिएगा नाज़रीन, ये जो पाकिस्तान है यहां पर तो हर 8-10 सालों बाद या 5 सालों बाद वही चीजें रिपीट होती हैं। ये जब नाज़रीन चक्की घूमेगी तो ये इसी तरह से आप देखेंगे कि वो पटकार और वो चीखें और वो मार धाड़ होनी है। क्योंकि अब वो जो एक लाइन थी, इस लाइन को क्रॉस कर दिया गया। इमरान अहमद खान ने, पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर, और ये बात आपने ध्यान में रखनी है, इमरान खान ने नाज़रीन हमेशा पाकिस्तान पर एहसान किए। वो अर्ली 20 से वो इस मुल्क के लिए नाम रोशन करा, इस मुल्क के लिए ग्लोरी लेकर आया, इस मुल्क के लोगों को देता रहा, कंट्रीब्यूट करता रहा। उसने कभी भी वापस मुड़कर अवाम से, लोगों से, पाकिस्तान से इमरान अहमद खान नियाज़ी ने कुछ भी नहीं मांगा। 2-2.5 सालों से जेल के अंदर मौजूद है, उसने मुड़कर कुछ भी नहीं मांगा। उसने कहा जो भी करने भाई फेयर तरीके से करें, जो भी मेरे साथ खेल खेलनी है, जंग करनी है, फेयर करें, लड़ाई फेयर करें। लेकिन कल रात को नाज़रीन अडयाला जेल के बाद इमरान अहमद खान नियाज़ी की बुजुर्ग बहनों को बालू से पकड़कर घसीटा गया। वो नीचे बैठी हुई थी और इतनी खौफनाक सर्दी है इस्लामाबाद के अंदर कि हर शख्स बीमार है, हर शख्स को बुखार है। वो चादर में नाज़रीन अडयाला जेल के बाहर बैठी हुई है, सुकड़ कर बैठी हुई और नीचे पानी छोड़ा गया। फिर उनकी बहन को बालू से पकड़कर नीचे फेंका गया और सड़क के ऊपर घसीटा गया है। नाज़रीन ये इंतहाई शर्मनाक है। ये सिर्फ नाज़रीन ये सिर्फ शर्मनाक की हद तक नहीं है, बल्कि ये वो लाइन है कि ये वो हिस्ट्री है, या ये वो शायद कर्मा है कि जो शायद आपने पे करना है। अब चूज कर लें, डिसाइड कर लें कि मुस्तकबिल में कौन ये वॉलंटरली चूज करेगा कि अच्छा मुझे घसीटा जाए। इमरान खान साहब की बहन कहती है कि वहां पर एक मोटी पुलिस वाली थी, उसे इसीलिए लाया गया था कि आपने दम दिखाना, आपने मसल दिखाना, आपने जान दिखानी। तो वो जो मोटी पुलिस वाली है नाज़रीन वो उधर ही मौजूद रहेगी। अब याद रखिएगा, मोटी पुलिस वाली ने रिटायर नहीं होना, बल्कि शायद उससे ज्यादा मोटी और उससे ज्यादा तगड़ी पुलिस वाली आ जाए। और फिर आपने डिसाइड करना है वॉलंटरली कि अगली कौन सी, किस पार्टी में से, पीपल्स पार्टी में से, नून लीग में से कौन सी खातून होगी जिसके बालों में हाथ डाला जाएगा और इसी तरह से उसे घसीटा जाएगा। इसी तरह से ये कल को आपने फैसला करना है कि कौन से पार्लियामेंटेरियंस हैं, कल को कौन सा मीना खान होगा, कल से कौन सा शाहिद खटक होगा जो कि इन्हीं जेलों के बाहर मौजूद होगा और उन्हें उसी तरह से लातें मारी जा रही होंगी और उसी तरह से घसीटा जा रहा होगा। क्योंकि ये चीजें हॉन्ट करेंगी, ये दे विल कम बैक, ये ताकुब करेंगे, पीछा करेंगी। ये इस तरह से अब खत्म नहीं होगी। ये एक बड़ी दर्दनाक तारीख है जो कि लिखी जा चुकी है और ये वापस पीछे आएगी, ये दोबारा से लाजमी आएगी। आजमा बुखारी साहब क्या कह रही थी, उन्होंने कहा किसी खातून के साथ कुछ हैरेसमेंट होगी, ड्रोन ऊपर से आएगा। कल को कोई और आजमा बुखारी की जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा होगा और आजमा बुखारी अडयाला जेल के बाहर बैठी होगी और शायद इमरान खान की बहनें तो रेजिस्ट कर गई हैं, ये शाम तक भी नहीं बैठेंगे, तो जो रात की तारीकी में उन्हें बालू से घसीटा गया है, इन्हें दिन की रोशनी में घसीटा जाएगा। दर्दनाक है ना, अफसोसनाक है, ये परेशान कुन है, लेकिन ये होगा। ये अब याद रखिएगा, ये होगा। ये जब चक्की नाज़रीन दोबारा से घूमेगी तो ये इससे डबल जोर के साथ घूमेगी, ये इससे और ज्यादा बेरहमी के साथ घूमेगी। और ये चीखें जो आज आपको सुनाई दे रही हैं ये इससे डबल ट्रिपल होंगी। ये जो कपड़े आज फाड़े जा रहे हैं कल को नंगा किया जाएगा। और ये सूरत ना यहां से आप रिवर्स नहीं कर सकते। जो लाइनें जिस लेवल पर ये पहुंच चुकी है दुनिया में ना नाज़रीन, सबसे खतरनाक चीज जो होती है वो गेम ऑफ फियर होती है, खौफ की गेम। ये जब लोगों को डराया जाता है, धमकाया। अच्छा, डर खौफ सिर्फ ये नहीं होता कि मार देंगे, बिजली के बिलों के अंदर उकसा देना, रोजी रोटी के अंदर उकसा देना, ये भी एक अलग ही तरह का खौफ है कि भाई अगर तुम बाहर निकले, प्रोटेस्ट किया तो तुम बिल नहीं दे सकोगे, तुम्हारे घर का चूल्हा नहीं जलेगा। लेकिन वही बंदा जो सारा दिन काम करता रहता है उसके टैक्स के ऊपर अशराफिया पलती है, उसके टैक्सेस के ऊपर, उसकी मेहनत के ऊपर अशराफिया खाती है। तो नाज़रीन जो गेम ऑफ फियर होती है, एक टाइम आता है ये इनइफेक्टिव हो जाती है, ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती। आप एक टाइम तक इस गेम को लेकर जा सकते हैं लेकिन ये उससे आगे चल नहीं सकती। फिर नाज़रीन अवाम ये महसूस करती है, ये लोग ये महसूस करते हैं कि भाई हमने इस साइकिल को तोड़ना है। फिर वो नाज़रीन रेजिस्ट करते हैं, फिर मुज़ाहमत करते हैं। नाज़रीन सवाल ये भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है, अलीमा खान साहबा बैठी हुई है, सलमान अकरम राजा उनकी बहनें बैठी हुई हैं। पाकिस्तान के अवाम ने भी नाज़रीन, ये वो कंडा इस अवाम से निकल गया, ये वो अवाम नहीं थी, यानी ये वो लोग नहीं थे पाकिस्तानी। इस हद तक कभी भी नाज़रीन यहां पर चीजें गई हैं तो अवाम ने कोई जवाब दिया है, सोसाइटी खड़ी हुई है। इस दफा कोई अजीब और गरीब एक माशरा नजर आ रहा है जो बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट हो चुका है। बिल्कुल ही नाज़रीन खौफ, एक ऐसे खौफ की उस कैफियत में चला गया है कि जहां से उनसे सीधा ही नहीं हुआ जा रहा या उनसे उठा ही नहीं जा रहा। लेकिन नाज़रीन ये ऐसा नहीं होगा, ये लंबे टाइम तक चल नहीं सकता। ये खौफ या जो डर है या जो धमकाना है या जो कंट्रोल करना है या जो मैनेज करना है, ये लंबे टाइम तक चलेगा नहीं। आज भी अभी देख रहा हूं मैं
علی محمد خان صاحب نے بات چیت کی, انہوں نے کہا جناب جتنی بھی حد تک آپ چلے جائیں, جس بھی فرعونیت تک چلے جائیں, ہم آپ کو ریزسٹ کریں گے. علی محمد خان نے بھی اعلان کر دیا ہم پھر اڈیالہ جیل کے باہر جائیں گے, ہم مزید تگڑے ہو کر جائیں گے, ہم پھر ریزسٹ کریں گے, ہم پھر ادھر جا کر بیٹھیں گے اور ہم زیادہ بڑی طاقت کے ساتھ وہاں پر جائیں گے. نورین نیازی جس سے گھسیٹا گیا ناظرین, آدھے گھنٹے بعد اس نے کہا تھا کہ ہم دوبارہ سے اڈیالہ جیل کے باہر جائیں گے اور یہ چیزیں ساری اس طرح سے ختم نہیں ہوں گی. اب جو علی محمد خان صاحب ناظرین پریس کانفرنس کر رہی ہیں, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ وہ ابھی تک انہوں نے کیا کہا ہے اور وہ مزید کیا کہہ رہی ہیں کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں اور کیا نہیں کرنے جا رہے. اچھا ناظرین, میرے خیال میں نا پی ٹی آئی کو بھی اب ڈیسائیڈ کرنا چاہیے, اب انہیں فیصلہ کرنا چاہیے کہ نا یعنی انہوں نے کیا کرنا ہے یا کیسے ان ساری چیزوں کو لے کر آگے چلنا ہے. میرے خیال میں یہ ایک آخری جو دھکا ہے اسے انہیں کنسیڈر کرنا چاہیے. جو عمران خان کی بہنوں کی توہین ہوئی ہے, جو تذلیل ہوئی ہے, انہیں کھڑے ہونا چاہیے اور اب دے شوڈ ریسپونڈ. اور سہیل خان آفریدی صاحب کو, پی ٹی آئی کی جتنی بھی پنجاب کی قیادت ہے تو ونس فار آل ان سب کو کشتیاں اب جلانی چاہیے یا جلانی پڑیں گی. عوام بھی ان کی طرف دیکھ رہے, چونکہ یہ اس لیول کا ظلم ہے نا, اٹس ناٹ اباؤٹ کہ پولیٹیکلی معاملات سیٹل کر رہے ہیں, یہ تو انتہا ہے نا. یہ بھائی وہ نان پولیٹیکل اس کی بہنیں ہیں, آپ کیسے جا کر انہیں گھسیٹ سکتے ہیں سڑکوں پر؟ یعنی کون اتنا بڑا بدماش ہے, کون اتنا بڑا ترم خان ہے کہ بھائی اس حد تک چلا گیا ہے, اس لیول تک چلا گیا ہے؟ یہ تو انتہا ہے. اس پر تو کوئی آرگومنٹ, کوئی گفتگو یا کوئی بات چیت بنتی نہیں ہے. اچھا, علی محمد خان صاحب نے ناظرین بات چیت کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اس سے پہلے کبھی بھی ایسی پریس کانفرنس نہیں کی. 450 دن ہم جیل کے اندر گئے ہیں. 6 وکلا کو عدالت نے بانی چیئرمین عمران خان سے ملنے کی اجازت دی ہے. پچھلے 1 مہینے سے ڈاکٹر عثمان کو ملنے نہیں دیا گیا. عدالت کے آرڈرز ہیں کہ ہم بانی چیئرمین عمران خان سے ملاقات کر سکتے ہیں. ملاقات میں بھی یہ اپنی مرضی کرتے ہیں. ہم سڑک پر بیٹھے تھے تو انہوں نے ڈاکٹر عثمان کو ملنے دیا. پھر ہمیں کہا گیا کہ اس دفعہ 5 منٹ کی ملاقات کروا دیتے ہیں, اگلی دفعہ ایک لمبی ملاقات کروائیں گے, لیکن ہمارے ساتھ دھوکا گیا. ہم کل وہاں پر فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے تھے, پہلے لائٹ بند کر دی گئی اور پھر فٹ پاتھ پر سڑک پر پانی چھوڑ دیا گیا. کل عمران خان کی بہنوں کے ساتھ جو پھر اچھا آگے ہمیں ایک 12 سال کے بچے نے آ کر بتایا کہ یہ یہاں پر پانی چھوڑ رہے ہیں اور ٹھنڈا یخ پانی چھوڑ رہے ہیں. نومبر کی سردی, اڈیالہ وہ یخ ترین علاقہ ہے, اور پھر نہ پانی چھوڑا گیا. اور انہوں نے کہا کہ جس پر اس 12 سال کے بچے کو بھی قیدی وین میں ڈال کر بند کر دیا گیا. مینا خان جو کہ کے پی کے منسٹر ہیں, ان پر تشدد کیا گیا. شاہد خٹک پر کل وہاں پر تشدد کیا گیا. خواتین پولیس اہلکاروں کو ان کے جناب ہیڈ نے آرڈرز دیا ہوا تھا کہ ان خواتین کو مارو, آرڈرز تھے کہ خواتین کو مارو. اچھا ناظرین, مینا خان آفریدی کی ایک ویڈیو وائرل ہے جہاں پر جب انہیں گھسیٹا جا رہا ہے تو اس نے باقاعدہ سے بڑی اونچی آواز میں انہوں نے وردی اتارو, اگر تمہارے اندر اتنا ہی خون ہے اور ہمارے اندر تم سمجھتے ہو کہ پانی ہے, وردی اتارو, پھر 2 ہاتھ کر لیتے ہیں, پھر دیکھ لیتے ہیں بھائی تمہارے اندر کیا. کیونکہ وردی کا ایک تقدس ہے ناظرین, وردی ایک اسٹیٹ ہے, ریاست ہے, اور وردی کے سامنے ناظرین ایک احترام ہے, اور اس کے سامنے ہم سب نے اس کا احترام کر رہے ہیں, قانون کے دائرے میں رہتے ہیں. وہ وردی خود بھی اکاؤنٹیبل ہے ناظرین. ایسا نہیں ہوتا کہ وردی ونس فار آل ڈیسائیڈ کر دے کہ جناب یہی سب کچھ ہے, نہیں, وردی خود بھی اکاؤنٹیبل ہے. تو جو عام انسان ہے ناظرین, عام انسان کا بھی یہ جو ڈریس ہے یہ بھی اس کی ایک وردی ہے. مینا خان نے بہرحال یہ کہا کہ اگر تم اتنے ہی تگڑے ہو تو اتارو وردی, پھر ڈیسائیڈ کر لیتے, فیصلہ کر لیتے. تو 12 سال کے بچے کو بھی گرفتار کیا گیا. علی محمد خان کہہ رہی ہیں کہ ان حرکتوں سے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں, ہمیں عدالتی احکامات کے مطابق عمران خان سے ملنے دیا جائے. عورتوں کو بالوں سے گھسیٹا گیا ہے, چادریں کھینچتے رہے, تمام خواتین اور مردوں کو ایک ہی قیدی وین میں بند کر دیا گیا. یہ ملک ہمارا بھی ہے تو ایسا سلوک کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ علی محمد خان نے کہا کہ ہمارا بھی ملک ہے. عمران خان کو جیل جانے سے پہلے ہی کئی بار آفر دی گئی, ان کو یہ کہا گیا کہ آپ ملک چھوڑ کر چلے جائیں, شفٹ ہو جائیں گے, لیکن انہوں نے ایک بھی آفر قبول نہیں کی. قید میں آج بھی عمران خان صرف یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ مجھے کتابیں دی جائیں, باقی مجھے کوئی سہولت یا ان کی کوئی بھی فیسلٹی نہیں چاہیے. اڈیالہ جیل میں ہم اکیلے اپنے بھائی کے لیے پٹنے کے لیے تیار ہیں, ہم وہاں پر مار کھانے کے لیے تیار ہیں. ہمیں اس ملک میں کسی بھی قسم کی غلامی قبول نہیں ہے, ہم اپنے بھائی کو کسی بھی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے. پھر ناظرین سلمان اکرم آجا نے کہا کہ کل فسائیت کی انتہا کر دی گئی ہے, عمران خان کی بہنوں پر تشدد کیا گیا ہے, بہنیں تفصیلات بتائیں گی, ہم آج ہی لاہے عمل کا اعلان کریں گے. تو پی ٹی آئی ناظرین سلمان اکرم آجا یہ اس طرح سے نہیں ہوگا. دیکھیں دے شوڈ ہیو ڈیسائیڈ کہ بھائی اب آپ نے کیا کرنا ہے. یہ بے غیرتی ہے, پی ٹی آئی کی قیادت بیٹھ جاتی ہے. اگر صرف یہ بات چیت کرتے ہیں کہ جو خان کہے گا ہم احتجاج کریں گے, پروٹیسٹ نہیں ہوگا. دس از اینف, دس از اینف. دے شوڈ ناؤ کم اپ ود اے پلان, اور فوری طور پر, بلکہ آج دن تک انہوں نے کوئی اعلان کر دینا چاہیے تھا, لیکن ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لاہے عمل بنا رہے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیسے آگے جائیں گے. نورین نیازی صاحب نے صاحبہ نے ناظرین بات چیت کی, انہوں نے کہا کہ مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا گیا ہے اور مجھے مارا گیا ہے, میرے اوپر ظلم ہوا ہے. اچھا, علی محمد خان صاحب نے یہ بھی سٹیٹمنٹ دی کہ ایک نوٹیفیکیشن جاری ہونا ہے, اور ہمیں یہ کہا گیا کہ جب تک وہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوتا تب تک آپ کی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی. تو یہ ایک تاریخ کا بدترین لو ہے ناظرین. سچی بات یہ ہے کہ ناظرین یہ اخبار میرے سامنے پڑا ہوا ہے, میں آج نہیں پڑھ سکا, یہ ٹیلی ویژن چل رہا ہے, آپ کو کوئی بھی بندہ پاکستان میں کوئی بھی کام کرنے جوگا نہیں رہا. نفسیاتی اس کا ایک اثر ہوا ہے, اس کا ایک مینٹل سائیکولوجیکل ایک امپیکٹ پاکستان کے اندر پڑا ہے.
नाज़रीन, दूसरी जानिब जो बाबा जी हैं शाहिद भट्टी साहब, जिन्होंने शादेब खानजादा से सवाल पूछ लिया था और उनकी मिसेज साथ खड़ी थी और पाकिस्तान में बिल्कुल शतुंगड़े नाज़रीन, इनके ऐसा महसूस हो रहा था कि इनके अंदर कोई खोलने चीजें शुरू हो गई या कोई चीज अंदर इनकी हरारत। मैं देख रहा था नाज़रीन, एक दो नौसरबाज बहुत बड़े बड़े भी लोग करते, अच्छा वो दोनों अपने ऊपर ले गए। एक कहता मैं होता तो इंज कर देना सी, मैं होता तो इंज कर, अच्छा इनके औकात चौकात भी कुछ नहीं है, नहीं तड़ियां एवं अपने ऊपर लगे। अच्छा उन्हें डर ये भी है कि भाई कि कल को कोई हमसे सवाल ना पूछे, कल को हमसे हमारे सामने खड़ा ना हो जाए। तो शाहिद भट्टी साहब नाज़रीन, उनके बारे में अता तारड़ साहब ने बाकायदा से टेलीविजन प्रोग्राम में आकर कहा कि ये गुजरांवाला से हम इनके घरों तक हम इन्हें अकाउंटेबल करेंगे, हर सूरत करेंगे। उन्होंने कहा, उनका मैंने इंटरव्यू किया, उन्होंने कहा जनाब जो मर्जी है कर ले, जो मर्जी है, जिस जैसी मर्जी अकाउंटेबिलिटी कर ले, मैं भाई सवाल नहीं पूछ सकता। अच्छा नाज़रीन, एक तो हम इसे कंडम करते हैं, देखिए कोई भी एक्सट्रीम रवैया हमेशा ट्रांसलेट होकर मजीद एक्सट्रीम हो जाता है। बहरहाल शायद ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन एक सवाल था जो कि शायद तमीज के दायरे में था। हाँ, कंसेंट मौजूद नहीं था, हाँ कैमरा उनकी इजाजत के बगैर ऑन किया गया था, हाँ शादेब खानजादा जब सवाल जवाब नहीं देना चाह रहा था उन्हें पुश नहीं करना चाहिए था, उनकी बीवी तक कैमरा नहीं जाना चाहिए था। लेकिन वो शायद भट्टी साहब भी ये सवाल पूछ रहे हैं कि भाई जब ये दूसरों की बीवियों को नंगा करते हैं या टेलीविजन पर आकर कहते हैं तो फिर आप मुझसे क्या तवक्को रखते हैं? यानी ये खेल अगर इन्होंने जो चेस बोर्ड है या जो गेम इसी तरह से रखी हुई है कि भाई तुम्हारी बीवी के ऊपर बात होगी, तो फिर इनकी बीवियों के सामने बात क्यों नहीं हो सकती? अब नाज़रीन, वो तमाम तर नौसरबाज या तमाम तर मीडिया जो कि शादेब खानजादा के ऊपर चीखता रहा, जो हमारी जो तंजीमें हैं, साफत की तंजीमें हैं, वो स्टेटमेंटें जारी करती रही। कल इमरान खान की बहनों के साथ जो कुछ हुआ है नाज़रीन, अभी तक ये नौसरबाज सारे खामोश। ये अफसोसनाक सूरत हाल है। इट्स वेरी वेरी शेमफुल, वेरी वेरी शेमफुल। नाज़रीन, एक और खबर ये है कि जो बल्कि हामिद मीर साहब ने नाज़रीन इसके ऊपर एक स्टेटमेंट दी है, उन्होंने मीर साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर ट्वीट किया। और हामिद मीर साहब की नाज़रीन खूबसूरती यही है, ही ऑलवेज स्टैंड्स के जहां पर खड़े होना होता है, जहां पर उसूल की बात करनी होती है, मीर साहब वहां पर खड़े होते हैं। हामिद मीर साहब ने लिखा है कि द करंट regime is not realizing that the inhuman and the disgraceful treatment of the Imran Khan's family members is tarnishing the image of the Pakistani state all over the world. ये जो आप खान की बहनों के साथ कर रहे हैं, ये पूरी दुनिया में लोग आपके ऊपर थूक रहे हैं। It's becoming difficult for our diplomats serving in the West to defend at public forums. यानी जो हमारे सफारतकार हैं, डिप्लोमेट हैं ना, पढ़े लिखे लोग, उन्हें बैनुल अक़वामी फोरम के ऊपर खुद को डिफेंड करना मुश्किल हो रहा है, या आर्गुमेंट रखना मुश्किल हो रहा है, या उन्हें बात करना उनके लिए अजाब बन गई है। क्योंकि वो क्या बात करें, क्या स्टेटमेंट दे, क्या गुफ्तगू करें, उनके लिए नाज़रीन मुश्किल हो गई है। एक और खबर है नाज़रीन, जो संगाड़ा भाग गया था, संगेड़ा, वो सिंघाड़े सुंगाकर भाग गया था, आज बताया जा रहा है कि वो वापिस आ गया जेल के अंदर। तो ये भी एक अजीब व गरीब, खैर इसके ऊपर अलग से बात करेंगे आज, अभी तो टू बी ऑनेस्ट दिमागी सेट नहीं है ठीक से। हाउ कैन यू डू दैट? ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अल्लाह हाफिज।